वन बाय वन मरियम साहबा ये बताइएगा कि आपसे कुछ देर पहले वज़ीर आज़म खान ने कौम से खिताब किया है और उनके खिताब में उनका जो टारगेट था वो इलेक्शन कमीशन है और उन्होंने अपने खिताब में ये बोला है कि इलेक्शन कमीशन ने जो है वो जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया है, तो अब हुकूमत जो है इलेक्शन कमीशन को टारगेट कर रही है, इस पर आप क्या रखें? ये तो अल्लाह का शुक्र है कि मैंने की वो स्पीच नहीं सुनी, लेकिन मुझे बताया गया है कि वो एक हारे हुए शख्स की स्पीच थी और गुस्से में कि कान से धुआं आ रहा था, अल्फाज समझ नहीं आ रहे थे, उल्टी सीधी बातें कर रहे थे। वो मेरा ख्याल है अभी ये समझते कि वो कंटेनर पे चढ़ें। और ज़ाहिर है जब आपको चारों सूबों से अवाम इस तरह मुस्तरद करे, जब आपके अपने नुमाइंदे आपको इस तरह से मुस्तरद करें, तो एक के बाद एक जो ह्यूमिलिएटिंग डिफीट होती है उससे इंसान का जो जो डस्का में धांधली हुई जिसमें उनके 20 ऑफिसर्स को ही अगवा कर लिया गया, इतनी शदीद थी। लेकिन जिस ईसीपी की आप बात कर रहे हैं उस ईसीपी को आपने उस ईसीपी के चेयरमैन को खुद ही अपॉइंट किया था। कानून पे मबनी फैसले दिए हैं, चाहे वो फैसला आपके खिलाफ है, तो का ये मतलब नहीं कि आप इदारों को ड्रैग करना शुरू कर दें और उनको निशाना बनाना शुरू कर दें। ये याद रखें कि ये वही ईसीपी है जिसने आपके फॉरेन फंडिंग केस में आपके ऊपर पर्दा डाला। को ड्रैग करना शुरू कर दें और ये याद रखें कि ये वही ईसीपी याद रखें जिसने आपके फॉरेन फंडिंग केस में आपके ऊपर पर्दा डाले रखा, फंडिंग केस में आपके ऊपर पर्दा डाले रखा। ऑपोजिशन के खुसूसन पीएमएलएन के लेजिस्लेटर्स थे उनको आपने नाअहल किया, लेजिस्लेटर्स थे उनको आपने नाअहल किया, इनको प्रेशर डाल के आपने अपने लोगों को प्रेशर डाल के आपने अपने लोगों को ग्लेयरिंग चीजें आवाम के सामने आ चुकी, इतनी ग्लेयरिंग चीजें आवाम के सामने आ चुकी। अब आप किसको तेरा पॉइंट भी आपने खुद किया, अब जो शिकस्त है उसकी जिम्मेदारी दूसरों पर मत डालें, शिकस्त है उसकी जिम्मेदारी दूसरों पर मत डालें। नजर आ रहा है कि आप पहले सिलेक्टर्स को इलेक्शन हुआ है, गिलानी साहब लोग कल इलेक्शन हुआ है, गिलानी साहब की अब आप सियासी हैं और मैदान से सियासतदान ही हैं, सियासतदान हमने सिर्फ सियासतदान अभी ये सियासतदान हमने किरदार जो है वो अभी भी यहाँ पे किरदार जो है वो हमने इस पे पहले भी बोल चुके हैं, हमने इस पे पहले भी समझ चुके हैं कि ये एक दिन का लड़ाई है या एक दिन का लड़ाई है या एक दिन में पाकिस्तान की सूरत हाल है जो पाकिस्तान एक रात में एक इलेक्शन से तब्दील हो जाएंगे, एक इलेक्शन से तब्दील हो जाएंगे, फ्लिक करेंगे और अचानक हम मुकम्मल एक करेंगे और अचानक हम मुकम्मल एक जमहूरियत बनेंगे। प्रोसेस है, ये एक सफर है, ये प्रोसेस है। अवाम के नुमाइंदों ने अपने अवाम के नुमाइंदों ने करना है, अपने लिए शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करना है। जब हमने सब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बाय इलेक्शन हमने सब बाय इलेक्शंस सेनेट के इलेक्शंस मिलके तो सेनेट के इलेक्शन से हमारा लड़ाई से प्रोसेस से हमारा लड़ाई छीना है, ये आपको भी मानना पड़ेगा। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत हो, कि पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत हमेशा, अगर हम चाहते हैं कि हमेशा के लिए हर अदारा सिर्फ अपना ही काम करे, तो फिर हमें इस जदोजहद को जारी रखना पड़ेगा, इस पे मुसलसल काम करना पड़ेगा और आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान के अवाम के लिए वो स्पेस हासिल करना पड़ेगा। मैं इसमें ये ऐड करना चाहती हूँ कि देखें, इमरान खान को तो बहुत सूट करता था कि वो सेलेक्टर्स का नाम भी ले, उनको इन्वॉल्व भी रखे, उनको इस्तेमाल करके वो पाकिस्तान की आवाम को, इदारों को, लोगों को, MNAs को, MPAs को प्रेशराइज भी करे। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि इदारों को भी उसकी नाकामी, उसकी जो नाअहली है, उसकी जो नालायकी है, उसने इमरान खान से ज़्यादा इदारों को अफेक्ट किया है। इदारों के अंदर से भी लोग ये पूछते हैं, सवाल पूछते हैं कि हम किसी ऐसे शख्स का बोझ अपने सर पे क्यों उठाएं
جس نے ملک کا یہ حال کر دیا, جو ملک کی بربادی کا ذمہ دار ہے, جو ووٹ چور ہے, ہم ایسے شخص کے پیچھے کھڑے ہوئے کیوں نظر آئیں؟ اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ آج جب عمران خان ناکام ہوا اور جب اس کو شکست ہوئی تو صبح میں سمجھتی ہوں کہ اداروں کے سربراہوں کو اس کے ساتھ بیٹھ کے یہ میٹنگ نہیں کرنی چاہیے تھی. نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہوتا یا کوئی اور قومی سلامتی کا یا کوئی اور مسئلہ ہوتا, اس میں آپ ملتے ہیں, بیٹھتے ہیں, بات کرتے ہیں, جعلی وزیر اعظم ہی کیوں نہ ہو. لیکن اس قسم کے جو ویژولز تھے وہ بھی اچھے نہیں تھے, اس سے بھی آپ کو پرہیز کرنا چاہیے. قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ وہ آپ کے چہرے دکھا کے آپ کو استعمال کرتا ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ابھی صفا جو ہے وہ ہوا سے ہلا ہے تو لوگوں نے پریشر میں آنا چھوڑ دیا, لوگوں نے ڈرنا چھوڑ دیا. اور اگر یہ پیچھے نہیں ہٹے تو ان کو پیچھے ہٹنا چاہیے, ان کو اپنے آئینی اور اپنے قانونی دائرہ کار تک محدود ہونا چاہیے, اور یہی ساری سیاسی جماعتوں کی کوشش ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کی عزت کریں اور اداروں کے وقار کے اوپر کوئی بھی داغ نہ لگے, تو ہم اسی چیز سے ان کو بچانا چاہتے ہیں. لیکن ان کو خود بھی یہ احساس کرنا ہوگا کہ ایک ہارے ہوئے شخص کے, جس کو 22 کروڑ عوام اپنا مجرم سمجھتی ہے, اس کے پیچھے کھڑے ہوئے ان کو نظر نہیں آنا چاہیے. جی میرا آپ دونوں سے یہ سوال ہے کہ سیٹرڈے کو 12:15 بجے نوٹیفائی ہو گیا ہے ابھی قومی اسمبلی کا اجلاس جس میں ووٹ آف کانفیڈنس لینا ہے. ہم جہاں تک یہ منوور ہے, یہ کوشش ہے, یہ جو ڈرامہ کرنے کی کوشش اپنا کوٹھائی کو, اپنا ہار کو چھپانے کے لیے, یہ ناکام رہے گا. یہ اس لیے ناکام رہے گا کہ پاکستان نے, پوری دنیا نے دیکھ چکا ہے کہ جب ضمیر کے مطابق آپ کے ممبران اسمبلی ووٹ دیتے ہیں تو پی ڈی ایم جیت جاتے ہیں, پی ٹی آئی کی کٹپتلی امیدوار نہیں جیتتا ہے. اب عمران خان سمجھتا ہے کہ یہ ڈرامہ بازی کر کے اس ایشو کو وہ دبا سکیں گے, لیکن اب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ فیصلہ کرے گا, 11 جماعتیں فیصلہ کریں گے کہ ہم عدم اعتماد کب اور کہاں لے کر آئیں گے. یہ اس قسم کی ڈرامہ بازی جتنے بھی کرتے رہیں ہم جانتے ہیں, پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جانتے ہیں کہ بے شک آج تک کچھ لوگ ٹریجری بینچز پہ ضرور بیٹھے ہیں, مگر ان کے دل ہمارے ساتھ ہیں. اور جب بھی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا قیادت کال دے گی تو وہ سارے کے سارے لوگ اس طرف سے لے کر اس طرف آئیں گے. میں اس میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کے بقول عمران خان کے اس کے لوگ بکے ہیں, ان کو خریدا گیا ہے. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کس منہ سے اپنے بکے ہوئے ارکان کو, جن کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ایم این ایز بک گئے ہیں, ان کو خریدا گیا ہے, تو وہ جن کو آپ بکاؤ کہہ رہے ہیں, آپ ان سے کس منہ سے ووٹ آف کانفیڈنس مانگیں گے؟ اگر نیشنل ٹی وی پہ آپ نے یہ الزام لگا دیا تو آپ صرف الزام نہیں لگا سکتے ہو, آپ نے اب کہہ دیا, اس پہ عمل کرو. ان ممبران نیشنل اسمبلی پہ کیس کرو, ان پہ ایف آئی آر کاٹو, ان کو نکالو. یہ آپ کو کرنا چاہیے. الیکشن کمیشن نہیں, الیکشن کمیشن اس نے خود کہا ہے کہ نام بتایا, تو الیکشن کمیشن کو بتا دو تاکہ الیکشن کمیشن اس کو تحقیق کر کے انویسٹیگیشن کر کے ایکشن لے سکتا ہے. لیکن سچ یہ ہے کہ عمران خان کو پتا ہے, سچ یہ ہے کہ عمران خان کو پتا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے ممبران نے ضمیر کے مطابق ووٹ دیا ہے, اور جب ان کو موقع ملے گا, جب اپوزیشن یہ عدم اعتماد کا ووٹ لے کر آئے گا تو وہ ہمارے ساتھ ہوں گے. نہیں, اور جو ایک سیکنڈ جو پیسے لینے کا الزام لگا رہے ہیں اپنے ہی ممبرز کے اوپر, تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہ پیسہ جو آپ جس کا الزام لگا رہے ہیں, تو 50 کروڑ روپیہ اپنے ایک ممبر کو, ایم این اے کو, آپ نے بطور رشوت ٹیکس پیئر کے پیسے سے کیوں آفر کیا؟ وہ پیسہ کس گنتی میں گیا؟ میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا وہ پیسہ نہیں چلا؟ وہ آپ نے پیسہ اپنے ممبرز کو دیا, ان کو خریدنے کی کوشش کی, ان کو رشوت دینے کی کوشش کی, اس کوشش میں کہ وہ ڈوبتی ہوئی کشتی سے چھلانگ نہ لگائیں. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں, پاکستان کے 22 کروڑ عوام بھی یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کون ہوتے ہیں سرکاری خزانے سے اپنے
मेंबर्स को रोकने के लिए उनको आप ख़जानों के मुंह उनके लिए खोल दें। वो 50-50 करोड़ और जिनको 1-1 अरब रुपया प्रॉमिस हुआ है वो आपने कहाँ से दिया है? उसकी आपको इजाज़त किसने दी है? उस पैसे का भी नाम लें जो आपने चलाने की कोशिश की है। आप दोनों रहनुमाओं से एक सवाल है, अभी चलो उसको सॉरी सीक्रेट बैलेट के लिए ये इलेक्शन हुआ है, अभी सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन आ रहा है, पीडीएम और आप दो मरकजी रहनुमा हैं, आप हमायत करेंगे कि ये ओपन बैलेट के जरिए हो जाए या आप सीक्रेट बैलेट की हमायत करेंगे? एक बात तो ये है, और दूसरी हमने ये देखा है कि कुछ फ्रिक्शंस आ रही हैं पंजाब के अंदर भी जो हुक्मरान इत्तेहाद है, तो क्या पीडीएम को पर्टिकुलरली मरियम आप पंजाब के हवाले से आपका बैकग्राउंड भी ख़ास है, तो क्या चौधरीज आप पंजाब जो गुजरात के जो चौधरीज हैं वो एक्सेप्टेबल होंगे पीडीएम को, कि अगर बुज़दार को हटा दें तो चौधरीज आपको एक्सेप्टेबल होंगे एज सीएम और इन एनी अदर शेप? देखिए, ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून का फैसला नहीं है, ये बात जो है वो पीडीएम में डिस्कस होगी। अगर ये ऑप्शन है तो इस पे ऊपर बातचीत होगी। मौलाना फजल रहमान साहब की मौजूदगी में, मियाँ साहब की मौजूदगी में, जरदारी साहब की मौजूदगी में इस पे तबादला ख्याल होगा और उसके बाद पीडीएम जो भी डिसाइड करेगी सबका मुश्तरका जो फैसला होगा उस पर अमल किया जाएगा। पहला सवाल आपका क्या था? जो सीक्रेट बैलेट है ये ओपन बैलेट की हमायत करेंगे चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के अंदर? नहीं, ये तो अब कोई बात नहीं ना कि जब आपको ओपन बैलेट सूट करता है तो आप ओपन बैलेट के पीछे चल पड़ें। जब आपको ये पता चले कि आपके जो अब ज़िंदगी मौत का मसला हो गया, आपके लोग भाग रहे हैं, तो आपको ओपन बैलेट, और जब आपको सीक्रेट बैलेट सूट करता है उसके बाद आप कहें कि नहीं जी आइन का है कि सीक्रेट बैलेट सूट करता है। 2 साल पहले आपको संजरानी साहब के इलेक्शन में सीक्रेट बैलेट सूट करता था। तो ये जो इस किस्म की बचगाना हरकतें हैं ना, लोगों को बेवकूफ़ ना समझें, लोग ये सब समझते हैं। आज आप खड़े होकर अगर कोई बात करते हैं तो लोग अपने आपके 3 साल के बयानात, आपकी 3 साल की कारकर्दगी, आपके 3 साल के जो स्टांस है वो निकाल के ले आते हैं। इसीलिए आपकी बात का कोई यकीन नहीं करता कि आपको जब ज़रूरत महसूस होती है, जब आपको अपने पाँव के नीचे से ज़मीन खिसकती महसूस होती है तो आप अपना मौक़िफ़ बदल लेते हैं। ये तो नहीं हो सकता ना भाई। जहाँ तक सीक्रेट बैलेट और ओपन बैलेट का सवाल था, उस पे हमारा जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का सख्त रद्द अमल आया, वो जिस तरीके से वो हमारा आइन को और कानून को छोड़ के इसको इम्प्लीमेंट करना चाहते थे, उस पे हमारा सख्त एतराज़ था कि आप अगर आइन में तब्दीली लाना चाहते हो तो वो पार्लियामान का फोरम मौजूद है। जहाँ तक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी है, हमने अपना स्टेटेड पोजीशन जो हम चाहते हैं, किस तरफ हम आगे बढ़ना चाहते हैं, वो हमने स्टेट किया है। लेकिन उस रिफॉर्म के लिए, उस इलेक्टोरल रिफॉर्म के लिए कानून साजी तो होना पड़ेगा, वरना आपको जैसे क्रूज में है वैसे ही इलेक्शंस कंडक्ट करना पड़ेगा। और जो कानून साजी है वो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट करेगी, ये वोट चोर नहीं करेगा। सैटरडे को मैडम क्या करेंगे आप लोग? जाएंगे, गैर हाजिर रहेंगे, बाइकाट करेंगे या एतमाद के वोट के अमल का हिस्सा बनेंगे? क्या करेंगे आप सैटरडे को देख लीजिएगा, अभी हम क्यों बताएं आपको। मुश्तरका उम्मीदवार पे बात हुई है, मुश्तरका उम्मीदवार पीडीएम का कौन होगा चेयरमैन सेनेट के लिए? जी बात हुई है, लेकिन इसका फैसला पीडीएम करेगी। क्या गिलानी साहब का नाम इंतजार फरमाइए। हमने मौलाना फजल रहमान साहब के साथ और मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ ओरिजिनली डिस्कस किया था, और जब हम मिलते हैं कंसेंसस के साथ ऐलान भी करेंगे। वोट चोरी हुए थे, आप दोनों रहनुमाओं के वोट चोरी हुए थे संजानी की अदम एतमाद की तहरीक में। आप दोनों रहनुमा नाकाम हुए उन चोरों को अपनी सफ़ों के अंदर से सामने लाने में जिन्होंने आपका मैंडेट चोरी किया था, उस पर क्या कहेंगे आप? हम समझते हैं कि नया सेनेट इलेक्शन हो चुके हैं, हमने अपना नया सेनेट के इलेक्शंस के उम्मीदवार भी चुने हैं, नए टिकट्स दिए हैं, लोगों को सेनेट में भेजे हैं और उस एक्सपीरियंस से काफ़ी सीख चुके हैं। अगर हम उस एक्सपीरियंस से नहीं सीख चुके होते तो गिलानी साहब आपके सामने सेनेटर इलेक्ट फ्रॉम इस्लामाबाद नहीं खड़ा हुआ होगा। कमेटी बनाई गई थी तहरीके अदम एतमाद के, जिन लोगों ने वोट नहीं दिया था सादिक संजरानी के खिलाफ, कमेटी बनाई गई थी, तो वो प्रोब करने के लिए बनाई थी। वो कमेटी तो आपके लिए नहीं था ना, वो तो हमारे लिए था। और हमने अपना पार्टी में उस इंफॉर्मेशन को लेके अमल कुछ किया होगा, इसलिए हम आपके सामने इतने मुतमिन और कॉन्फिडेंट खड़े हैं। ये बता दें, जिस तरह पीडीएम ने यूसुफ रजा गिलानी का ये इलेक्शन इत्तेफाक से लड़ा है, क्या अगला जनरल इलेक्शन भी इसी तरह लड़ेंगे?
کہ آپ مخالف نہیں ہوں گے. دوسری بات یہ سر, کل تک آپ لوگ کہتے تھے کہ لوٹوں کی جگہ یہاں پر نہیں ہے, باتھ روم میں ہے, کیونکہ اب الیکشن میں نون لیگ کے ٹکٹ کی باتیں ہونے لگ گئی ہیں, وہ لوٹے کہاں پہ ایڈجسٹ ہوں گے سر؟ ہم آئی ڈونٹ, میں یہ ریکگنائز نہیں کرتا ہوں جو سینٹنس آپ نے استعمال کیا ہے, لیکن ہم اس کٹپتلی حکومت کے خلاف اور اس سسٹم کے خلاف سب مل کے کام کر رہے ہیں, اور اس لڑائی میں ہم ہر ہتھیار استعمال کرنے کو تیار ہے, بھلے کیوں نہیں وہ لوٹے بھی ہو. بلاول صاحب بتا دیں کہ کیا بلاول بھٹو صاحب کا جو نقطۂ نظر تھا کہ عدم اعتماد میں ہمیں جانا چاہیے, اس میں کامیابی ہے, لانگ مارچ اگر آگے بھی ہو جاتی ہے, تو اس نقطۂ نظر سے کوئی اب قائل ہوئے آپ لوگ کہ اگر اس میں جائیں گے تو کامیابی ہوگی؟ بلاول بھٹو صاحب نے اس کا جواب بڑا اچھا کل دیا کہ یہ کب کرنا ہے نہیں کرنا ہے, اس کا فیصلہ پی ڈی ایم کرے گی. اچھا مریم نواز صاحبہ یہ بتائیے گا کہ کے پی میں آپ کا ایک امیدوار وہ ہاتھ کو گئے اور وہ دو آ رہے ہیں, کے پی میں عمران خان کی جیت ہوئی ہے, اس پہ کیا کہتے ہیں؟ کے پی میں عمران خان کی جیت نہیں ہوئی, نوشہرہ میں عمران کے گھر میں گھس کے اس کو مارا ہے, اور اگر کچھ سیٹس یہ اپنی نکال بھی گئے ہیں سینٹ کے اندر تو ٹھیک ہے, لیکن فیئر پلے سے کرتے تو بہتر ہوتا. اچھا میم, اور بلاول صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے, جیسے اعزاز صاحب نے سوال کیا اور انہوں نے بھی سوال کیا, وہ جو پروب کیا آپ کی کمیٹیوں نے جو صادق سنجرانی کے خلاف عدم اعتماد پہ آپ کے اراکین نے لسٹ کیا آپ لوگوں کو, تو آپ حکومت کو مشورہ یہ دے رہے ہیں کہ ان کے خلاف ایف آئی آر کٹوائیں, الیکشن کمیشن میں جائیں, آپ لوگوں نے کیا کارروائی کی؟ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہمارے بندے چور تھے. عمران خان نیشنل ٹیلی ویژن پہ آ کے پورے قوم کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ میرے پتہ نہیں کتنے لوگ, 15 لوگ وہ ذکر کر رہا تھا, بک چکے ہیں. لیکن ہم جانتے ہیں نا, ہم نے یہ الیکشن لڑا ہے, آپ کے لوگ جو اس طرف ووٹ دیے ہیں وہ بڑے بہادر لوگ ہیں, وہ اس ملک کے عوام کا حالات دے کے, عام آدمی کا پریشانی دے کے آپ کا جبر کا ریزسٹ کرتے ہوئے, وہ سارے ادارے جو آپ کے نیچے کام کرتے ہیں ان کو ریزسٹ کرتے ہوئے یہاں آ کے ووٹ دیے ہیں. آپ ان پہ اگر چوری کا الزام لگا رہے ہو, ہم پہ اس قسم کے الزام لگا رہے ہو, تو یہ عمران خان کا اپنا پرنسپل ہے. عمران خان خود کہتا ہے کہ میں نے تو کے پی میں اتنے لوگوں کو نکال دیا تھا, تو ابھی بھی نکالے. اگر یہ حقیقت ہے, اگر عمران خان اپنا پوزیشن پہ قائم ہے, اگر عمران خان سمجھتا ہے کہ یہ سچ ہے, تو پھر ہم چیلنج کرتے ہیں کہ آپ ان ایم این ایز کا نام لو اور ان کو پارلیمان سے باہر پھینکو. دیکھیے, نہیں ایک سیکنڈ, میں آپ کو جواب دیتی ہوں اس بات کا. بجائے اس کے کہ ہم اپنے لوگوں کو چور کہتے, اپنے لوگوں کو بکاؤ کہتے, ہم نے ان لوگوں کو پیچھے ہٹنے پہ مجبور کیا ہے جو لوگوں کو دھمکاتے تھے, ڈراتے تھے, فون کالز کرتے تھے, اور اس کا علاج یہ ہے. بیماری کی صرف تشخیص نہیں کی, اس کا الحمدللہ علاج بھی کیا ہے. آپ کو سب کچھ پتہ ہے. ہمارے لوگ بھی اب بڑے سیانے ہو گئے, فون کال سنتے بھی ہیں, بات کرتے بھی ہیں, پھر کرتے وہی ہیں جو ان کا دل کرتا ہے. چلیے, تھینک یو جی. بعد میں مجھے کہنا